जी जनाब, कैसे हैं आप सब? यकीनन ठीक होंगे। तो मैं आ चुकी हूँ पारस वाइल्ड फ्लावर्स मैन की एपिसोड 39 के साथ, जो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। कहानी 2 हफ्ते आगे जा चुकी है और जो रुका-रुका लग रहा था वो अब आपको नहीं लगेगा। बहुत कुछ होने वाला है, बहुत मज़े की एपिसोड है, तो सब काम छोड़ दीजिए। जल्दी से चलते हैं एपिसोड की तरफ। लेट्स स्टार्ट। इस्माइल शिराजी मिलना चाहता है मुझसे। उसका कहना है इन होने से पहले, इटली पहुंचते ही इससे पहली मुलाकात करूं। इन्हीं 2 हफ्तों के बीच जैकब मार्क को स्लो पॉइजन देकर मार देगा, ये भी कहा है। नाश्ता करने के बाद वो यूं ही लॉन में हदायत बाबा सरकार के साथ टहल रहा था। रात ही डार्क वेब के थ्रू इनवाइट मुलाकात का सिग्नल मौसूल हुआ था, जिसके बारे पारस ने रात डिस्कस करना मुनासिब ना समझा। फरीदौन और एफपी डिपार्टमेंट भी इसी में मसरूफ था, लेकिन इस सब के बावजूद फरीदौन कुछ गैर मामूली सरगर्मियों में भी मसरूफ था, जिनका पर्दा हटना जल्द या बदेर बाकी था। जख्म मार की मौत हमारा फायदा नहीं, उसे यहाँ लाओ अपनी जमीन पर। बहुत कुछ निकलवा सकते हैं हम उसके पेट से। इस्माइल बिना मतलब किसी की तरफ देखता भी नहीं। एंडी रंगेहटा पर हुक्मरानी के ख्वाब लेकर आया है। मुझे नहीं लगता वो भी जैकब मार की तरह काबिल एतबार है। जैकब मार की मौत से ज्यादा इसे दबोचना हमारे लिए अहम है। उसकी बेटी हमारे कब्जे में है। बहुत कुछ कर सकते हैं। वो जख्मी शेर होकर भी बहुत महंगा है। उसका शुमार टॉप माफिया बिजनेस आइकन में है। ये सब सुने पारस रुका, खुशगवार अंदाज में नजर हदायत बाबा पर डाली। फारस सर आपको कहाँ मिले थे? ये सवाल बेहद खूबसूरत ना भी होता, पारस ने शरारत भरे अंदाज ने इसे दिलकशी बख्श दी। ये कहो मुझे वो कहाँ मिला? सियासत छोड़ने के बाद जब इसने स्याही की दुनिया में कदम रखा, तो समझो अल्लाह ने मुझे उसके रास्ते की मशल का फर्ज सौंप दिया। मशल बदलती रहेगी, लेकिन सीधा रास्ता नहीं। बज़ाहिर माफिया की दुनिया की हुक्मरान पैरासाइट इटली की कितनी बड़ी बका और हिफाजत कर रहा है। तुम देखना, ये तुम्हारे बाद आने वाली नस्लें किताबों में पढ़ेंगी। ये सरासरी से मुबालगा राई लगी। किताबों वाली बात पर पारस बेहद खूबसूरत मुस्कुराया। अगर किताबों में हम हुए तो नई नस्ल का अल्लाह ही मालिक है। 2 हफ्ते कुछ प्लानिंग प्रोसेस पर सिंगापुर में वर्क किया जाएगा। इस बार पैरासाइट की वापसी डेम्पो का खात्मा बनने वाली है। रागनी से कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन मिली है जो जॉर्ज को दबोचने के लिए काफी है। वैसे भी एंडी रंगेटा के सामने कोई तंजीम ज्यादा देर टिके, ये पैरासाइट की तौहीन है। वो नए मिशन के लिए बहुत पुरज़्म था। हदायत बाबा ने उसका कंधा जानदार अंदाज में थपकाया। मतलब 2 हफ्ते बाकी हैं दोबारा से तबाही के आगाज में। हदायत बाबा की आंखें चमकीली हुई, सर फख्र से तन गया। बिल्कुल, फारस सुल्तान के बगैर ये मेरी पहली जंग होगी, और रोशानी का बड़ा इम्तिहान भी कि वो वाकई जंगली फूल है या नहीं। बाय द वे शी इज वेरी डेंजरस, अपने कड़क लहजे में कहते ही वो आखिर तक जिसे रोशानी के जिक्र पर अलग ही मसरूर हुआ। ये हदायत बाबा की सुहनवर आंखों से माफी न रह सका। फारस सुल्तान अपनी टक्कर की जांबाज छोड़कर गया है। तुम इससे जरूर डरो, लेकिन मेरी सलाह है कि उसके लिए अब डरना छोड़ दो मेरे बच्चे। उसे हिफाजत के मैदान में खुलकर उड़ने दो। वो कैद परिंदा नहीं रही। अब की बार पारस ने सीने पर हाथ रखे सर हम किया। रोशानी का जिक्र, उसका ख्याल ही पारस सीसा मुगलानी की रूह तक से थकन निकाल देता था। वो तो अपनी वाक जारी रखे, फिर से गुफ्तगू में मशगूल हुए, पर अब चेहरे कुछ ज्यादा संजीदा थे। नाश्ता रोशाने ने मायमा, परीसा और हाशिम अंकल के साथ ही किया। आज वो घर ही थे, जबकि हातिब और इब्राहिम किसी मीटिंग की वजह से नाश्ते से पहले चले गए थे। हाशिम एक अहम कॉल के लिए लेडीज को प्राइवेसी दिए टेबल से उठ गए। मायमा बहुत खुश थी। यहाँ आकर रहने पर जो अजनबियत का एहसास था, वो पिया के सबब महसूस ना हुआ। नाश्ते के बाद रुशाने ने मायमा को हातिब के स्टे हाउस तक वॉक करवाई और इसे रूम में ले जाकर मेडिसिन खिलाए, सोने का कहा। और खुद वापस आई तो परीसा अपने लिए खुद कॉफी बना रही थी। तुम पियोगी? परीसा ने मुस्कुराते ऑफर की तो वो फौरन नफी में सर हिला गई। कॉफी से मोहतरमा की बनती जो ना थी। परीसा मम्मी, ये आहिल कहाँ है? कल भी दिखाई नहीं दिया। तबीयत ठीक है उसकी? रुशाने को अपने छोटे भाई की याद आई। रूम में है, मौसूफ कराची से इश्क का बुखार लाए हैं। तुम ही समझाओ उसे कि ये सब बिल्कुल ठीक नहीं। अगले माह वो न्यूजीलैंड जा रहा है, जिद पकड़ रखी है बाप बेटे ने। परीसा की बात रुशाने समझ ना सकी, तभी उनके साथ सलीब पर हाथ रखे पास आ रुकी। क्या मतलब, वो शीजा में इंटरेस्टेड है या कोई और पसंद आ गई? और जिद कैसी? परीसा उसकी उलझन पर रूबरू हुई। हाँ, वही शिजा, लेकिन हाशिम कह रहे हैं वो उनकी अपनी बेटी नहीं है, कचरे से मिली, और ये मशकूक हैं इस बच्ची को लेकर। तभी आहिल को इजाजत नहीं दे रहे। आहिल बहुत कूल बेटा है मेरा, ना जिद की, कभी ना तंग किया। परेशान हो गई हूँ, क्या करूँ? हाशिम को मनाऊं या आहिल को कि वो जिद छोड़ दे? ये कचरे वाली बात रुशाने जानती थी, तभी हैरान ना हुई, लेकिन हाशिम बाबा की सोच पर दुख जरूर हुआ।
پریسا کی الجھن پر دل دکھا جبکہ آہل کی ضد بالکل حق ڈیمانڈ لگی۔ آہل سچ میں بہت پیارا ہے، میں ہاشم انکل سے بات کرتی ہوں، دیکھتی ہوں کیا پتہ منا لوں، اگر نہ منا سکی تو پھر ہم مل کر آہل کو سمجھا دیں گے۔ روشانی کی تجویز سب سے بہترین تھی۔ جاؤ میری جان، وہ آج کر ہی ہیں، بات کرو پھر مجھے بتاؤ۔ پریسا کو تھوڑی امید ملی جبکہ روشان نے رسمن سا مسکرا کر کچن سے نکلی۔ وہ باہر پول کے کنارے بیٹھے کسی سے فون پر بزی تھے۔ دن نکل چکا تھا پر ناتالیہ میں ہوتی ٹھنڈ اب دھوپ میں بیٹھنا مزیدار کرنے لگی تھی۔ روشانی کو دیکھتے ہی ہاشم نے کال سمیٹ کر اجازت لی۔ وہ ترچھے پاس ہی پڑے کاؤچ پر ان کو ہفا ہوا دیکھے آ بیٹھی۔ کیا بات ہے، ناراض ہے میرا بچہ؟ ہاشم کو تشویش ہوئی۔ وہ پہلے دن والی خونخوار روشانے بولے تھوڑی تھے۔ جی، آہل کو شیزا کیوں نہیں دے رہے ہیں آپ؟ دونوں سمجھدار بچے ہیں، جب ایک ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہونا چاہیے۔ مجھے پتا ہے یہ عجیب ساؤنڈ کرے گا پر اس عمر کی محبت کبھی نہیں بولتی۔ شیزا بہت پیاری ہے، نفیس، سمجھدار، سگر، اچھی بیوی اور بہو بننے کی ہر اہلیت ہے اس میں۔ مجھے لگتا ہے آپ کو آہل کے نیوزی لینڈ جانے سے پہلے دونوں کو ہر اعتراض ختم کر دینا چاہیے۔ وہ اس وقت حق جما کر بات کر رہی تھی جیسے بیٹی کرتی ہے۔ اس کی ہاشم اقدام کو خوشی تھی پر وہ اپنے موقف پر ابھی تک بہار سے ڈرتے تھے۔ یہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا روشانے۔ بہو کا انتخاب اس کے ماں باپ کی شرافت اور نیک نامی دیکھ کر کیا جاتا ہے۔ سوچو اگر وہ کسی کا ناجائز خون نکلی تو؟ میں ایسے معاملات میں بہت محتاط کا قائل ہوں۔ بعد میں اگر ایسا ہوا تب بھی آہل اور اس سے الگ ہونا ہوگا۔ سو میں دونوں بچوں کو بر وقت بڑی تکلیف سے بچا رہا ہوں۔ تم ابھی آئی ہو، نہیں جانتی آہل کا مزاج، اسے یہ ویسی ہی محبت ہوئی ہے جو 13-14 سے پہلے بھی ہو چکی ہے۔ تم سمجھاؤ آہل کو کہ یہ بکواس یاد چھوڑے اور جانے کی تیاری کرے۔ روشا نے پہلے تو تحمل دکھاتی رہی، پھر ناراضگی سے گال پھلا کر منہ پھیر گئی۔ کھڑوس شیڈو، اب سے میں آپ کو ہاشم بابا کے بجائے کھڑوس شیڈو کہوں گی۔ شیزا کو بہو نہ بنا کر آپ پچھتائیں گے، وہ اتنی پیاری ہے۔ آج کل ایسی لڑکیاں نہیں ملتی جو عزت دینا اور لینا بہت اچھے سے جانتی ہوں اور حیا کے تقاضوں پر بھی پورا اترتی ہوں، اپنی حدود جانتی ہوں، اپنے ماں باپ کی عزت کو اپنی خوشی سے اول جانتی ہوں۔ میں اور امائمہ تو آپ کو خاندانی مل گئی۔ سوچیں اگر آہل کسی بنگن، مسلن یا شرابن کو اٹھا لایا، پھر کرتے رہیے گا احتیاط۔ بہت دکھ ہو رہا تھا اسے۔ ہاشم اس کی چڑ اور جنجلاہٹ پر جب ہنسے تو وہ اور برہم ہو کر گوری بھی اور ناراضگی جتاتے اٹھ بھی گئی۔ آہل کو جوتوں سے گنجا نہ کر دوں اگر وہ یہ سوچے بھی۔ ناراض مت ہو روشانے، میری مجبوری سمجھو، آہل کو سمجھاؤ ضد چھوڑ دے۔ وہ تعصب سے اسے روکنے لگے پر وہ اب سخت برے موڈ میں تھی۔ تکلیف آہل کے ساتھ ساتھ شیزا کی ٹوٹی امیدوں کا سوچ کر بڑھ گئی۔ میں آہل کے کان بڑھتی ہوں کہ اپنی ضد نہ چھوڑے اور شیڈو کو نانی یاد دلائے۔ ہاں، منہ پھیلاتی وہ پلٹ کر چلی گئی اور ہاشم کتنی دیر مسکراتے رہ گئے۔ روشانی اندر آئی اور سیدھا آہل کے کمرے کا رخ کیا۔ وہ اپنے اسٹوڈیو میں بیٹھا اداس سا گٹار لے کر تھوڑی تھوڑی دیر میں ایک دھن چھیڑ رہا تھا۔ روشانی نے ڈھیلا سا اسکارف لے رکھا تھا اور لوز شرٹ پاجامے کے ساتھ فلیٹ جوتی پیروں پر رسائی تھی۔ چہرہ میک اپ سے بے نیاز بھی دمک رہا تھا۔ آہل، کیا ہوا، اداس ہو؟ روشانی کی آواز سنے آہل نے حشاش پرشاش ہونے کی ناکام کوشش کی پر چہرہ فوری مرجھایا۔ آئیں آپ کو نئی ٹیون سناتا ہوں۔ آہل نے بات ٹالی، تبھی روشانی سامنے ہی بلون کاؤچ پر بیٹھے اس سے گٹار کھینچ گئی۔ ٹیون ویون پسند نہیں، جو پوچھا ہے وہ بتاؤ، کیا سن رہی ہوں؟ شیزا سے دل لگائے ہو؟ یہ واقعی پیار ہے یا وہی گرل فرینڈ والا سین؟ وہ بڑی بہن کی طرح کریت کر حقیقت جاننے کی کوشش میں تھی۔ آئی لو ہر، اجنبی سے سیدھی محبوبہ، لائک والی سٹیج بھی نہیں آئی، لیکن ممی میری بات سننے کو تیار نہیں آپو۔ آہل کی آواز یہ بتاتے رن گئی۔ روشانی دھیما سا مسکرائی۔ بات سنو، وہ کہیں نہیں جا رہی، تم پرسکون رہو، میں کوشش کروں گی ہاشم بابا کو منانے کی۔ یہ ماتم چھوڑو اور چل کرو۔ سنا ہے تم نیوزی لینڈ جا رہے ہو، بہت خوبصورت ملک ہے، تمہیں پتا ہے مجھے وہاں جانے کا بہت کریز ہے۔ تم پہنچو پھر میں تم سے وہاں ملنے آؤں گی۔ لمحے میں ہی روشانی نے آہل کی اداسی دور بھگائی۔ ڈن ہو گیا، 2-3 ہفتے میں ایڈمیشن ہو چکا ہے وکٹوریا یونیورسٹی ولنگٹن میں، 1 منتھ تک کلاسز شروع ہوں گی۔ آہل نے پرجوش ہوتے بتایا۔ زبردست میرے چھٹکے، وہاں سے ایک ٹاپر بزنس آئیکن نکلے گا، مجھے پوری امید ہے۔ اور ہاں، اگر ہاشم بابا نے مزید ضد جاری رکھی تو شیزا کو لے کر وہیں آؤں گی اور خود تم دو کو ایک کر دوں گی۔ بس تم اداس ہو کر اس گھر کی رونق مان مت کرو۔ اگر سچ میں تم شیزا کے لیے سنجیدہ ہو تو مجھے اپنے ساتھ سمجھو۔ روشانی نے تسلی تو دی اور آہل کو بہت دلاسا بھی ملا، لیکن بالاج سکندر کی ضد ان سب کی ضد سے باری تھی۔ وہ بنا عائشہ سے کچھ پوچھے
یہ رشتے کی سرسری ہاں کرے شام کو لڑکے والوں کو گرمدو کر چکے تھے۔ او سیرا، تمہیں یہاں کے ایف پی ڈپارٹمنٹ میں گھسنے کا کہا تھا اور تم اس پیراسائٹ کی گپا میں جا گھسی۔ کیا اسے مار دیا گیا ہے ایمبرو؟ ابھی جیکب مارک ڈسچارج نہیں ہوا تھا۔ تکلیف ویسی ہی ڈر میں ملی جلی خواصوں پر طاری تھی کہ سیرا کا نتالیا میں جا کر پارس کے ڈیفنس بیورو پھنس جانے کا سنے وہ بن پانی کی مچھلی پر پڑا اٹھا۔ مارنے کی نہیں، قید کرنے کی خبر موصول ہوئی ہے۔ وہ ہمارے لیے چھوٹا خطرہ جبکہ اسماعیل شرازی بڑا خطرہ بننے والا ہے۔ اب زخمی کیا ہوئے؟ اٹالین، جرمن اور رشین مافیا انٹرنیشنل ایسوسی ایشن ڈپارٹمنٹ نے نئے اونر کو ہماری تنظیم جوائننگ کی کمانڈ دے دی۔ جیکب کے چہرے پر زردی کھنڈی تھی۔ وہ جانتا تھا غلطی کرنے والوں کی یہاں بہت بڑی سزائیں ہیں، جیسے اٹلی کے شیڈو کو دی گئی تھی اور جیسے ڈسوزا کا انت کیا گیا، اور اب اینڈی رنگیٹا اور پیراسائٹ پر کئی سال حکومت کرنے والے جیکب مار کی باری تھی۔ وہ اپنے بال مٹھیوں میں نوچتا کرا اٹھا۔ ایک طرف بیٹی پیراسائٹ کے ہتھے لگی تھی، دوسری طرف وہ عہدہ ہاتھ سے نکل رہا تھا۔ میں اتنی آسانی سے اپنی جگہ اسماعیل شرازی کو ہڑپنے نہیں دوں گا۔ اس سے پہلے سیرا ہماری کمزوری بن کر استعمال کی جائے، جا کر خاتمہ کر دو اس کا۔ میں اس وقت اس بے وقوف کی وجہ سے مشکل میں پھنسنا نہیں چاہتا۔ جب اولاد کمزوری بنے تو اسے یا قربان کر دو یا مار دو، یہی ہمارا اصول ہے۔ ایمبرو نامی اسٹیٹو بوائے نے حکم بجا لاتے سر ہلایا اور ہاسپٹل کے اس وی آئی پی لگژری روم سے نکل گیا۔ جیکب مار کے چہرے پر ویسی ہی شکست تھی جیسی جنگ کے میدان میں دشمن کے ٹھڈے اور لاتے کھانے والوں کے چہروں پر رقم ہوتی ہے۔ شیزا کا فشی ڈونا میں دن نارمل ہی گزرا، پر شام وہ گھر پہنچی تو امی بابا کے علاوہ بھی 4-5 لوگ مہمان تھے۔ ایک رضوان صاحب اور ان کی زوجہ تھیں، جبکہ دوسرا اس کا بھائی شیراز اپنی بیوی اور بیٹے کے ساتھ رات کے کھانے پر مدعو تھے۔ شیزا نے بیگ ابتدائی لاؤنج میں رکھتے جا کر ان سب کو رسمی انداز میں سلام کرتے ان سب کی آنکھوں کی رغبت نہ سہ پاتے کچن کا رخ کیا۔ سلیب پر ہاتھ رکھے وہ گہرے سانس بھر رہی تھی جب عقب سے عائشہ نے اسے تھاما۔ وہ ڈر کر پلٹی۔ شیزا کا پورا چہرہ سپید پڑا۔ دیکھے، عائشہ نے فوری اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرا۔ لڑکا بہت اچھا ہے، فیملی بھی دوستوں کی ہے۔ بس اتنا کہوں گی پتر کہ جو میں نے تیرے دل میں آہل کے خیال ڈالے ان کے لیے معاف کر دے۔ زیادہ تفصیل تو نہیں جانتی، پر آہل کے والد تیرے اور اس کے رشتے کے لیے رضامند نہیں، اور بہت غلط طریقے سے انہوں نے تیرے بابا کی بے عزتی کی اور اب بات انا کی ہے، اور وہ چاہتے ہیں تیرا رشتہ فوراً پکا ہو۔ ویسے بھی چند دن کسی کو جاننے کے لیے کافی نہیں ہوتے۔ چھڈ آہل کو، اپنے دل کو منان کے لیے راضی کر۔ بہت ہی پیارا بچہ لگا مجھے وہ۔ مجھے پتا ہے تو ہماری سمجھدار بیٹی ہے، ہماری عزت رکھے گی۔ کھانا میں نے بنا دیا ہے، تو لگا دے اور جا کر تیار ہو جا، یہ لوگ منگنی کر کے جائیں گے۔ بنا شزا کی آنکھوں کی دھندلی پڑتی لکیروں پر رحم کھائے عائشہ نے اپنا فرض نبھایا اور ویسے ہی چلی گئی جسے آئی تھی۔ شزا کی سانسیں پہلے سے باری ہو گئی، پر وہ فوراً اپنی آنکھوں کے آنسو رگڑ گئی۔ فون ریک سے اٹھایا اور روشان اپیا کا نمبر ملانا چاہا، لیکن پھر کال نہ ملائی اور فون ہی بند کرتے وہی زمین پر بیٹھتے ہی چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر رو پڑی۔ چھوڑنا ہی تو آسان نہیں تھا۔ شوق اور پسند کے چکر میں وہ آہل کو واقعی دل میں بسا بیٹھی تھی، اور اب سمجھ سے باہر تھا کس سے مدد مانگے۔ جبکہ آہل اور رشانے کو تو اگلے 2 ہفتے تک بھی علم نہ ہو سکا کہ نہ صرف شزا کی منگنی ہو چکی ہے، بلکہ 1 ہفتے مزید بعد اس کی شادی ہے اور سب تیاریاں بھی مکمل ہو چکی ہیں۔ شزا نے اپنا فون بند کر دیا تھا، جس سبب روشانے نے 2 ہفتے جسے بھی اور جہاں بھی کال کر کے شزا سے بات کرنے کی کوشش کی، وہ کوئی نہ کوئی بہانہ کر کے ٹالتی رہی۔ ان 2 ہفتوں میں روشانے کا زیادہ وقت تمائمہ کی کیئر میں گزرا، کیونکہ پارس کی بھی 2 ہفتوں سے روٹین ٹف تھی۔ وہ بھی سنگاپور گیا تھا، 10-12 دن رہ کر آیا تھا کچھ کاموں کو نمٹانے۔ امائمہ 2 ہفتوں میں چلنے پھرنے لگی تھی، اور اس کا زخم بہتر ہوتے ہی پریسا نے آہستہ آہستہ خاطب اور امائمہ کی شادی کی تیاریاں بھی شروع کروا دی تھی۔ ان 2 ہفتوں میں سہانا کا پتہ صرف خاطب کے پاس تھا۔ وہ وہاں اپنا ٹریٹمنٹ کروانے کے ساتھ فارس سلطان کی قبر کی تلاش میں بھی تھی۔ شاید وہ قبر ہی سہانا کی الجھنوں کو حل کر سکتی تھی۔ جیکب مارک بھی اسماعیل شرازی نامی دکے کے تھرو ایکٹیو ہو چکا تھا، جبکہ سیرا کو ابھی تک ہدایت بابا سرکار کے زندان سے رہائی نہیں ملی تھی، لیکن آج کل میں وہ اسے ایک بڑے چارے کی صورت کسی کے آگے ڈالنے والے تھے۔ بس پارس کی واپسی کا انتظار تھا۔ ایگل بھی 2 ہفتے اپنے کام میں مصروف تھا، لیکن چونکہ موہنی سے وعدہ کیا تھا، تبھی 2 ہفتوں کے فرار کے بعد وہ صبح کی فلائٹ سے کیلابریا پہنچا۔ آسیہ نے ہی اسے ایئرپورٹ سے ریسیو کیا۔ سارا راستہ وہ مما کے منہ سے بس موہنی کی باتیں سنتا رہا، اور خوش بھی تھا کہ موہنی اب صحیح معنوں میں محفوظ ہے۔ کل بلڈ لگا تھا، لیکن آج جب میں نے آتے ہوئے بتایا کہ آبیل کو لینے جا رہی ہوں، خوشی سے اٹھ بیٹھی کہ میٹ کے ساتھ مل کر تمہارے لیے کیک بیک کرنے کی کوشش کرے گی۔
तुम अव्वल तो किसी लड़की के करीब नहीं बटके आबेल, और अब एक 16-17 साल की लड़की को इतने प्यारे हो गए हो। मैं उसे बेटी नहीं बहू की नजर से देखती हूँ। तुम्हारे साथ लगती भी बहुत प्यारी है। शादी कर लो। मामा का ये फेवरेट टॉपिक था। वो ऐसे कई प्रपोजल रद्द कर चुका था, लेकिन न जाने मोहिनी से जुड़ा हर मामला अलग क्यों महसूस होता। वो भले कई दिन बाद आ रहा था, लेकिन ऐसा था जैसे मोहिनी का ख्याल पल पल महबूबियत की सनद पा रहा हो। मामा मैं देख नहीं सकता, और वो मुझसे आधी उम्र की है। वैसे भी शादी बहुत चीजों को खराब करती है। जो हमारा रिश्ता है वो सबसे प्यारा है। डैड आपको और मुझे कितनी जल्दी छोड़कर दुनिया से चले गए। मोहिनी चली गई तो आपको एक और मेल वर्जन आसिया देखनी पड़ेगी। वो हमेशा की तरह डैड की मौत को शादी टालने की वजह बनाकर बच जाता था। आसिया ने ड्राइविंग करने के बीच गर्दन घुमाकर उदास निगाह अपने बेटे पर डाली, जो उनकी जिंदगी का गुरूर और आंखों का वाहिद नूर होकर अंधेरे जैसी जिंदगी गुजार रहा था। तुम्हारे डैड ने जितना साथ दिया, तुम्हारी सूरत जीने की वजह दी, वो उनके जाने के गम पर बहुत भारी है आबेल। क्या पता मोहिनी जाते जाते तुम्हें भी कोई ऐसे जीने की वजह दे जाए। मैं जानती हूँ थैलेसीमिया पेशेंट एक ना एक दिन हार जाते हैं, लेकिन मुकद्दर में उनके लिए जो कुछ अच्छा लिखा हो वो होकर रहता है। वो चुपचाप सुन रहा था। वो ये सब सोचना भी नहीं चाहता था। प्लीज मॉम, मुझे उसके लिए वर्गलाने की कोशिश बंद करें। वो बच्ची है, और अगर हमारी शादी हो भी जाती है, क्या गारंटी है कि हमारी औलाद इस मर्ज का शिकार नहीं होगी। ये सब सोचना बेकार और दर्दनाक है। आबेल ने इस बार जरा बरहमी से रोका, तो आसिया को चुप होना ही पड़ा। तुम मेराकल्स पर यकीन नहीं रखते। मैं रखती हूँ आबेल। जिस लेजर गन फायर से चेहरे झुलस जाते हैं, तुम्हारी आंखों की बस बेनाई गई। कभी कभी खुदा हमें यूं ही अपने होने का पता देता है कि वो हम समेत हमारे प्यारों का कितना बड़ा निगहबान है। खैर मैं कुछ नहीं कह रही। उसके साथ रहो, शायद खुद ही तुम्हारा दिल बगावत कर जाए। आसिया साहिबा उसके बाद घर पहुंचने तक खामोश रही, और आबेल का दिल सख्त शोर मचाता रहा। गाड़ी करके पार्किंग यार्ड में रोकते आसिया बाहर निकली तो वो भी इर्द गिर्द नजरें घुमाकर फीके स्याह सफेद सायों में एक नादीदा रंग ढूंढता नजर आया। आ जाओ। आसिया ने अपना हाथ आबेल की तरफ सहारे को बढ़ाया। वो समझ गया मम्मा आ जाओ के साथ हाथ भी फैलाती हैं। सहारे पसंद नहीं, लेकिन आपके सहारे की बात अलग है। अपना हाथ थमाकर वो खुद तो मजाक में बात उड़ा गया, लेकिन आसिया की आंखें नम सी हुई। वो लोग घर में पहुंचे तो किचन से खटपट की आवाजें सुने। आसिया के साथ वो भी मुस्कुराया। मोहनी की मीठी खुशबू चंद हफ्तों में ही आबेल इसहाक के घर का मक्खी बन गई। मोहना। यहाँ आबेल के हाथ से आसिया का हाथ छूटा, वहीं वो किचन से भागती सीधी आबेल से आ लिपटी। एक पल तो आसिया साहिबा भी पथरा सा गई। आबेल के चेहरे पर लिखी घबराहट देखकर वो मां शर्माकर किचन का रुख कर गई। आते ही तोप के गोले सा कौन मिलता है मोनी। कल तुम्हें ब्लड लगाया, अगर मुझ पहाड़ से पटक कर यहीं रेजा रेजा हो जाती तो मैं आंखों का अंधा तुम्हें इकट्ठा भी ना कर सकता। अपने साथ लगी मोहिनी के हाथ बढ़ाकर बाल सहलाते वो जो बोला, वो समझी तो नहीं, पर उसके बहुत पास ठहर कर हंसी। मोहना मैं मोहनी हूँ, हार नहीं जो गिरते ही मोतियों में बढ़ जाऊंगी। आपने न्यू बालों का हेयर कट रखा। ये छोटी सी पोनी देखकर मुझे मेरा बचपन याद आ गया, जब बाबा मेरे छोटे छोटे बाल ऐसे काबू कर देते थे। मोहिनी उसके कांधों तक आ रही थी, और जैसे उसके बालों को गर्दन में बाजू ले जाकर छू रही थी। वो हरगिज कंफर्टेबल नहीं था। अजीब पूरे जिस्म में करंट दौड़ रहे थे, और ऐसी सिचुएशन का सामना इस जिंदगी में पहली बार करना पड़ा। मोहिनी थोड़ा थका हूँ, फ्रेश हो लूं। आबेल ने उसकी गर्दन से लिपटे हाथ पकड़कर हटाते फासला कायम किया, जिस पर मोहिनी फौरन से खुद पीछे हट गई। थोड़ी शर्मिंदा भी थी। मैं केक बेक कर रही हूँ, आपको ब्रेकफास्ट में वही खाना पड़ेगा। चाहे फ्रेश हो सकते हैं अब आप। वो खुद ही कहकर पलटी, और फिर उदास होकर अपने हाथों को आंखों के सामने किए देखने लगी। शायद उनको मेरा इतना फ्री होना पसंद नहीं आया। मोहिनी आगे से उनके बालों को नहीं छुएगी। वो नाराज हो गए तो मैं कहाँ जाऊंगी। मैं नहीं तंग करूंगी ये वाला। वो किचन में जाते जाते इतना सब सोच बैठी, और वो वहीं खड़ा कुछ सोचने समझने के काबिल ही न था। बस ऐसा लग रहा था वो जाकर भी गले का हार बनी रह गई। आहिल तुम्हारी शिजत से बात हुई। ब्लैक जींस पे ब्लैक की हुडी पहने, सर पर हैट, कैप के ऊपर हुडी कैप चढ़ाए, शूज पहने रुशा ने जिम जाने से पहले आहिल के पास आई, जो अपने कुछ दोस्तों के साथ आज रवानगी के लिए हम शॉपिंग करने जाने वाला था। नहीं, मेरे पास इससे कहने को कुछ नहीं है अभी, इसलिए कॉल ही नहीं की, और उसके पास मेरा नंबर नहीं है। आहिल के जवाब पर वो फिर से शिजा का नंबर मिलाने लगी। आहिल ने भी जैकेट पहने पास रुकते बेताबी से नजरें रुशाने पर जमाई। 2 हफ्ते हो गए वो बात ही नहीं कर रही। जब कॉल करूं कहीं ना कहीं गई होती है। पालाश बाबा और आयशा अम्मी से भी 2 बार बात हुई,
दोनों बार वो संजीदा लगे जैसे नाराज से हों। तुम्हें क्या लगता है एक चक्कर कराची लगाऊं? शिजा को तसल्ली भी दे आऊंगी कि घबराए मत, मम्मी की कब्र से भी हो आऊंगी। आई मिस हर। 2 हफ्ते इंतजार को बहुत थे, तभी रुशाने अब जाकर ही तसल्ली करना चाहती थी। जैसा आपको ठीक लगे, लेकिन आपने अभी तक बाबा को नहीं मनाया। वो अभी भी वैसे ही घूरते रहते हैं जैसे मैंने प्यार नहीं गुनाह किया है। आपको मैंने 2 हफ्ते से सिर्फ इसलिए बात नहीं की क्योंकि फिर मेरा दिल उसके पास वापस जाने को चाहता है। हमारा रिश्ता बातों का मोहताज नहीं। वो हर वक्त मेरे ख्याल में रहती है, हर वक्त मुझे अपने पास महसूस होती है। मैं उससे वादा करके आया था कि उसके लिए यहाँ जगह बनाऊंगा, पर बाबा की बिला वजह की जिद मुझे बहुत तकलीफ दे रही है। उनको क्या लगता है शिजा मुझे इन सबसे छीन लेगी? यार वो ऐसी नहीं है, आप तो उसके साथ रही हैं, जानती हैं। आहिल के मासूम से शिकवों पर रोशानी का बहुत दिल चाहा इसे सारी सच्चाई बताए, पर डर रही थी कहीं आहिल को मजीद हर्ट ना कर दे। चलो तुम जाकर अपनी तैयारी मुकम्मल करो, मैं देखती हूँ आजकल में प्लान बनता है तो। अभी 3-4 दिन है ना तुम्हारी रवानगी को। देखना जब अल्लाह ने कुन कहना है ना, सब 1 मिनट में सेटल होगा। चलो मैं जिम लेग के लिए निकल रही हूँ, तुम हो आओ, फिर मिलकर नाश्ता करेंगे। रोशानी ने 2 दिन पहले ही जिम ज्वाइन की थी क्योंकि परीसा आंटी के बनाए खाने खा खा कर और अमायमा को कंपनी देकर वो बैठी रहती थी। तभी अपना नन्ना मुन्ना वेट बढ़ता फील हुआ। बस तभी वो ये पंगा ले चुकी थी, और उसकी पारस को खबर नहीं थी क्योंकि वो मौसूफ तो पिछले 10 दिन से रोशानी को देखने को भी ना मिले। मेरी हेल्थ कॉन्शियस आपू, चले मैं 2 घंटे तक मिलता हूँ। दोनों साथ ही हाई फाई करते निकले। रोशानी गाड़ी में आकर बैठने ही लगी जब पारस की कॉल पर जनाबा दुखी हो गई। पारस का नाम देखकर ही इतने दिन की जुदाई का दुख ताजा हो गया। आप बस दुश्मनों को निपटाने की प्लानिंग में ही बिजी रहें। बीवी को मुंह न लगाइएगा, गुनाह हो जाएगा। हाँ, क्यों कॉल की 10 दिन बाद? जानता था मोहतरमा को शदीद कमी हो रही है, तभी तो हदायत बाबा के पास ही बैठा, जो उसके लिए नाश्ते का कहलवा रहे थे। 5 मिनट पहले ही उसकी वापसी हुई थी और अब वो 2 दिन बाद पैरासाइट वापस इन होने वाला था, ये बताने के लिए कि वापस आ चुका हूँ। किसी को मेरी याद आ रही है तो आ सकता है मिलने। बाय द वे, कहाँ हो तुम? पारस ने शरारत से इस्तफसार किया। मैं जिम जा रही हूँ, यानी आपसे कहीं इंपॉर्टेंट काम। रुशाने ने मुंह फुलाकर इल्म में इजाफा किया। व्हाट? इतनी सख्त चपेड़े मारने वाली को जिम की क्या जरूरत? यहाँ आओ, खबरदार, तुमने उल्टे पंगे लिए। जो हाथों की गर्मी निकाली है आकर सिरा पे निकालो, वो कल यहाँ से भेजी जाने वाली है। पारस का रोब जमाना इस वक्त उसकी लेडी किसी खाते में न रखने के मूड में थी। जी नहीं, मुझे आपकी तरह सिक्स पैक डोले शोले बनाने हैं, मैं बहुत बिजी हूँ। रुशाने ने जानबूझकर चढ़ाया। खुद हिदायत बाबा उनकी तकरार पर अपने काम लगे मुस्कुरा रहे थे। उनके जख्म मुंदमिल हो चुके थे। ओए लेडी पैरासाइट, दिमागी तवाजन दुरुस्त था तुम्हारा? ये कौन सा नया भूत चढ़ गया है? मार खाओगी। इस बार पारस ने सख्ती दिखाई, पर रोशाने के कान पर जूं तक न रेंगी। अब लेडी पैरासाइट हूं तो थोड़े मसल्स तो बनाने पड़ेंगे। लोग क्या कहेंगे ऐसे तगड़े शेर की इतनी सूखी सड़ी शेरनी? वो हर जवाब जेब में लिए फिरती, चलती फिरती जिच करती मशीन थी। तुम मेरी जान हो। वो उठकर जरा हदायत बाबा से दूर जा रुका और आवाज भी मानी हेजी से धीमी करे रोशानी को ब्लश करवाया। हाँ, वो बिगड़ी, पर दिल में लड्डू फूटा इस अहमियत पर। तुम बहुत स्ट्रांग हो मिसेस पारस ईसा मुगलानी, तगड़ी हो। यकीन नहीं आता तो आओ मुकाबला करते हैं कि किसमें कितना दम है। फोन के पार से भी पारस के अल्फाज का मफहूम पहले मुस्कुराहट, फिर एक्साइटमेंट और फिर लाज दिलाता महसूस हुआ। वो ब्लश की। मैं रुशाने पारस ईसा मुगलानी हूँ, ऐसे बुलाने पर नहीं आऊंगी, ठीक से ऑफर करें। वो पुरस्रार अप्सरा मगरूर हुई। मैं सिंगापुर से कुछ नया रोमांस सीख कर आया हूँ। पारस ने मुस्कुराहट को लबों में दबा लेते चिंगारी भड़काई। अब इतने अच्छे से ऑफर करने का भी नहीं कहा था, खुदा के बंदे। रुशाने की घबराई मिनमिनाई आवाज पर पारस का कहकहा छूटा, और अगर वो इस कहकहे के शहर में खो जाती तो इतने दूर से भी पारस की हंसी को नजर लगा बैठती। तभी खुद को फौरी होश दिलाया। ज्यादा हंसकर मुझे फंसाने की जरूरत नहीं। आपकी मम्मी के हाथ के मजेदार खाने ठूस ठूस कर मेरे बेली बटन के आसपास फैट आ गया था। मुझे सदमा हो गया, तभी 2 दिन पहले ही ज्वाइन की। प्लीज, ये मेरा शौक है ना पारस। मैं वैसे तो बहुत बिजी हूँ अपनी जान जैसी बहन के साथ, पर अगर टाइम मिला तो रात को अपने हक पर डाका डालने आ जाऊंगी। पारस ने इस डिकेट की प्लानिंग सुने बहुत मुश्किल से अपने होंठों को हिसारती मुस्कुराहट संभाली। डाके की कुछ लगती, अपने ही हक पर डाका डालते शर्म नहीं आएगी? वो भी इसी के रंग में रंगा तो जैसे इतने सारे बोरिंग दिनों की थकावट जाहिल होती महसूस हुई। ना जी, ये वाली शर्म जब बट रही थी तब मैं अल्लाह से आप पर मलकियत का हक लेने गई थी। इकलौती मालिक हूँ, मुझसे डर कर रहा करें।
ابھی آپ نے جم کی بات پر مجھے ڈانٹا۔ ایک لمحے میں مگرمچھ سے آنسو ادھار لیے وہ ناٹک کی سردارنی جھوٹا موٹا رویا اور شکوہ کر گئی، او خدا کو مانو میری مالک۔ وہ بیچارہ ایسے الزام پر احتجاج کرتے منمنا اٹھا، اور وہ اٹلی کی پیراسائٹ کو بکھلانے والی پہلی عورت بن کر جی جان سے اترائی تھی۔ ہاں ہم مانتی ہوں نا، اٹوٹ یقین کے ساتھ۔ تبھی تو آپ سا کھویا ساسا واپس ملا۔ چلیں آج ایکسٹرا جم لگاؤں گی تاکہ اچھے سے آپ کے سامنے سمارٹنس کے جلوے بھی کھیل سکوں۔ بائے میں بے مروت ہسبینڈ، 10 دن بیوی کو منہ نہ لگانے والے، اللہ اس کا آپ سے الگ حساب لے گا۔ بنا سنے وہ اپنی ہی دبا کر کال کاٹ چکی تھی، اور کتنی ہی دیر وہ گلاس وال کے پاس کھڑا ہنستا جانے کتنے گزر چکے اور آنے والے موسموں کو مبہوت کرتا رہا۔ حاتم اور ابراہیم بھی 2 ہفتے بزی ہی رہے تھے۔ ابراہیم قدرے نارمل نظر آنے لگا تھا، پر اس کا دل قبر بن چکا تھا۔ اس سے ہر کوئی واقف تھا۔ حاتم کی زندگی بزنس ڈیلنگز مصباح منصور کے قومے سے واپسی کے انتظار کے ساتھ امائمہ کے ساتھ گزر رہی تھی، اور وہ بدل رہا تھا، بالکل موسم میں آتی شدید تبدیلیوں کی طرح۔ جی جناب، تو کیسی لگی آپ کو 39 ایپیسوڈ؟ بہت ہی پیاری، اور میں نے اسٹوری کو تھوڑا گیر لگایا ہے، امید ہے اچھا لگا ہوگا۔ تو اب بہت کچھ ہونے والا ہے، بہت مزے کی ہونے والی ہے اگلی ایپیسوڈ، جو اس ویکنڈ کی لاسٹ ہی ہوگی، اور نیکسٹ ویک سے تو آہا تباہیاں مچنے والی ہیں، بہت کچھ ہونے والا ہے۔ کیا ہونے والا ہے؟ بہت، ہر کہانی میں بہت مزے کی ٹویسٹ تھرل ہونے والا ہے۔ تو پھر ملتے ہیں ایپیسوڈ 40 میں، یعنی اس ویک کی آخری ایپیسوڈ میں۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اچھا سا تبصرہ دیتے جائیے گا، چینل کو لائک ضرور کریں، سبسکرائب کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں ہم نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔